बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक मुनफरद सी तकरीब से ख़िताब किया, और वो मुनफरद इसलिए थी कि वफाकी वज़रा की कारकर्दगी और उन्हें अहदाफ सौंपने की एक पूरी जो है वो तकरीब का इनक़ाद किया गया, जिसमें कि मुआहिदा किया गया कि तमाम वज़रा अपनी अपनी जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर करेंगे, और उनको प्राइम मिनिस्टर ने ख़िताब किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक और तरह का स्टेटमेंट भी दिया, मुनफरद स्टेटमेंट हम कह सकते हैं, जिसमें उन्होंने ये फरमाया कि वज़ीर हुकूमत मिलने से पहले जो है वो 3 महीने की ट्रेनिंग देनी चाहिए, और उससे पहले उन्होंने जो बाइडन का जो प्रेसिडेंसी अभी संभालने से पहले उनकी ट्रेनिंग हो रही है उसकी उन्होंने बात की। वो भी उन्होंने ये भी कहा कि हम कारकर्दगी के लिए हम समझ रहे थे, हमने समझा है और पूरा तकरीबन परखा है, सोच समझ के हमने पूरा जो है वो लर्न किया। खास करके पावर सेक्टर के अंदर उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी, लेकिन अब समझ में आ गया है। क्या कहा है वजीर आजम ने, वो जरा सुनिएगा। हमें तो 3 महीने तो सिर्फ समझने पे लग गए। जो हम बाहर से बैठ के देख रहे थे वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी जब गवर्नमेंट आई। पावर सेक्टर की 1.5 साल तक हमें एक्चुअल फिगर्स का ही नहीं पता चल रहा था। कभी भी गवर्नमेंट को इस तरह पावर में नहीं आना चाहिए, उसकी पूरी तैयारी होनी चाहिए। अभी तक 18th अमेंडमेंट की को समझ नहीं है। नीचे जो पावर है वो प्रोविंसेस में चली गई है। एक प्रोविंस नहीं सेंटर के साथ चलता। अगर आटा महंगा हुआ तो सब बुरा भला तो सेंटर को कह रहे हैं। जितना भी अब बाकी टाइम रह गया, हमें अब अपनी परफॉर्मेंस है उसको बहुत आगे लेके जाना है। हमारे पास तो एक्सक्यूज नहीं है कि हम सीख रहे हैं, हम नए हैं या तजर्बा नहीं था। जो सबसे बड़ा इस वक्त पाकिस्तान का अगर एक चैलेंज है जो मुझे कई दफा रात को नींद नहीं आती सोच के, वो है हमारी पावर मिनिस्ट्री, जो बिजली है। एतराफ़ात कहें इसको, या ये समझा जाए कि 2.5 साल की जो परफॉर्मेंस थी वो सिर्फ सीखने और तजुर्बे की सूरत में ही प्राइम मिनिस्टर ने एक्सप्लेन कर दी कि वो अभी तक लर्न कर रहे थे। और साथ ही उन्होंने दूसरी अहम बात अपने वज़रा से ये फरमाई कि अब कोई एक्सक्यूज़ नहीं चलेगा, यानी अब के बाद जो है वो परफॉर्मेंस दिखानी पड़ेगी। और ख़ास करके मुतनब्बे किया उन्होंने पावर और पेट्रोलियम पावर की जो मिनिस्ट्री है, तवानाई की जो वजारत है उसको, यानी उमर अयूब खान साहब को, और आपने देखा उनकी तस्वीर भी उस मामले मौके के ऊपर जो है वो चली। तो क्या हम ये समझ लें कि वजीर आजम ने अब ये फाइनल मुतनब्बे किया है? ये कहने की जरूरत क्यों पेश आई कि 2.5 साल उनको सीखने में लग गए हैं, और इस सीखने में क्या हुआ है इसके ऊपर हम जरूर गुफ्तगू करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन इससे पहले याद रहे कि जब 20 मई को उन्होंने खिताब किया और अपने अहदाफ अपनी हुकूमत के, आने वाली हुकूमत के उन्होंने तय किए, उस वक्त उन्होंने कहा कि हमने पूरी तरह से तैयारी कर रखी है कि किस तरह से हमने कारोबार हुकूमत चलाना है। क्या कहा था 20 मई 2018 को, जरा वो भी सुन लीजिए। हमारे पास एक प्रोविंस को गवर्न करने का 5 साल का तजर्बा है, और ये बड़ा वैल्यूबल एक्सपीरियंस हुआ। हमें अगर ये हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट मिल जाती 2013 में, तो हमारी ऐसी प्रिपरेशन ना होती जो कि 5 साल में हमने सीखा है पख्तूनख्वा के अंदर। उन्होंने 5 साल के तजुर्बे के बाद उन्होंने ये भी कहा कि 18 में जो हुकूमत मिल रही है, अगर ये 13 में मिल जाती तो शायद हम ना चल सकते, लेकिन हम अब पूरी तरह से तैयार हैं। उस तैयारी पे बात जरूर करेंगे। दूसरी तरफ आज पीडीएम का जो तहरीक का मरहला है वो तीसरे फेज में बल्कि कल से शुरू होगा, और रैली का आगाज रैलीज का किया जाएगा, जो कि पहली रैली जो है वो कल मर्दान में निकाली जाएगी। उसका कितना इम्पैक्ट होगा, जो पुराना पिछला फेज था, पिछले 2 फेजेज हम कह सकते हैं, उनका क्या असर तब हुआ है। और तीसरी बात जो है वो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, क्या तमाम की तमाम अपोजिशन ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेगी? और जो पीपल्स पार्टी के हवाले से बात की जा रही है कि उनको वो इस्तीफे देने के ऊपर रजामंद नहीं है, तो वो क्यों रजामंद नहीं है, इसके ऊपर भी हम ज़रूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और यूं लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान के गिर्द उनकी पार्टी के अंदर भी और पार्टी से बाहर भी, यानी नैब का घेरा भी तंग हो रहा है, और पार्टी के अंदर भी मौलाना शिरानी और हाफिज हुसैन अहमद जैसे जो स्टालवार्ड्स हैं उनकी पार्टी के, वो भी अब बोलना शुरू हो गए अपनी जमात के खिलाफ। ये क्यों हो रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के हमारे इस प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर रह चुके हैं जनाब कामरान मुर्तजा साहब, जो कि जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा भी हैं और मारूफ लॉयर भी हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रहे। सर बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब इफ्तिखार अहमद साहब, सीनियर तज्जिया निगार, सीनियर सहाफ़ी, बहुत सारे इंतखाबात देख चुके हैं, सियासत को इनसे बेहतर कम ही लोग समझते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब। जनाब सलीम साफी साहब, अगेन एक बड़ा नाम पाकिस्तान की सहाफत का, सीनियर तज्जिया निगार हैं, कॉलम
कॉलम निगार हैं, प्रोग्राम होस्ट हैं, हमारे कुलीग हैं. बहुत बहुत शुक्रिया साफी साहब आपकी तशरीफ आवरी का भी. सबसे पहले इफ्तिखार साहब मैं आपके पास आना चाहती हूँ. ये जो प्राइम मिनिस्टर ने अभी आज इंकशाफ किया है कि पहले से हुकूमत संभालने से पहले जो है वो वक्त मिलना चाहिए समझने के लिए, और आपके ख्याल में ये एतराफ आज के दिन में उन्होंने क्यों किया है, जब वो वुज़रा को उनकी कारकर्दगी के हवाले से कोई एग्रीमेंट्स वगैरह साइन कर रहे थे या उनसे वादे ले रहे थे, तो ये आज के दिन में प्राइम मिनिस्टर ने ये क्यों कहा है कि तजुर्बा चाहिए होता है हुकूमत में आने से पहले? क्या उनके पास तजुर्बा नहीं था? असमा, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का कि उन्होंने उस हकीकत का एतराफ कर लिया जिसका तज़किरा मुझ जैसे लोग करते हैं और बाद में उनके बारे में कहा जाता है ये लिफाफा लेने वाले साथी. हम ये कह रहे थे कि गवर्नेंस नहीं हो रही और गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा बुरहान जो है वो जन्म ले चुका है. हमें ये तासर दिया जा रहा था कि सब अच्छा है. आज प्राइम मिनिस्टर ने खुद तस्लीम किया कि सब अच्छा नहीं है. और जिस तजर्बे की वो बात करते थे केपीके में, ये खुशकिस्मती है इमरान खान की और इमरान खान की पार्टी की कि वो 10 साल से वहां पे केपीके में इक़्तिदार में है, लेकिन हम सहाफियों की नजर कभी नहीं पड़ी कि वहां पे क्या हुआ और क्या हो रहा है. अब जिस 5 साल के तजर्बे की वो बात कर रहे थे, वो 5 साल का तजर्बा अगर हकीकत पर मबनी होता तो आज ये स्टेटमेंट ना देना पड़ता जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया. मैं उस मीटिंग में मौजूद था जिस मीटिंग में मुझे स्लाइड के जरिए इलेक्शन से पहले समझाया गया कि हम तैयार हैं और हमारे पास टेक्नोक्रेट्स हैं और गैर मुल्की टेक्नोक्रेट्स हैं और हर सब्जेक्ट पे हमारी तैयारी है और हम आते ही बुनियादी तब्दीलियां कर देंगे. तो वो स्टेटमेंट भी तो इमरान खान साहब का था. असल में इमरान खान साहब का वक्त जो जाया हुआ वो जाया हुआ कि उनके टारगेट पे सिर्फ 2 खानदान और चंद लोग आगे जो नैबज़दा हैं, बाकी चीजें भूल गए और इस पे उन्होंने इतना वक्त जाया कर दिया कि उसका खमियाजा न सिर्फ खुद भुगत रहे हैं बल्कि पूरी कौम भुगत रही है. अगर गवर्नेंस नहीं हुई ना तो सबको नुकसान हुआ है. और आज ये मानना कि जनाब जो बाइडेन को तो मौका मिलता है, वो ये नहीं होता कि वो हमें कोई ट्रेनिंग का सेंटर खुलता है. वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है उनकी कि इलेक्शन के कितने अरसे के बाद नया प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका हलफ लेगा. वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है. ये नहीं है कि कोई ट्रेनिंग सेंटर खुलता है और बाइडेन और उसकी टीम को किसी ट्रेनिंग सेंटर में जाएगी पड़ेगी. आपकी हुकूमत 5 साल से थी और आप मानते हैं. अब 2.5 साल हो गए हैं. अगर 2.5 साल के बाद को ये नहीं पता लगा कि 18वीं तरमीम क्या चीज है और 18वीं तरमीम में सूबों का रोल क्या होना चाहिए, तो अफसोस है मुझे अफसोस है. अच्छा सलीम साफी साहब, 5 साल केपीके में भी हुकूमत थी रही इससे पहले और आप खुद भी बताते रहे, सारी स्टोरीज कहते रहे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर को आज ये क्यों कहना पड़ा? मैं ये समझने के लिए समझना चाहती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को आज ये क्यों कहना पड़ा कि अब हमारे पास इसके बाद कोई एक्सक्यूज नहीं होगा हमारे वुज़रा के पास और ट्रेनिंग होनी चाहिए और टाइम देना चाहिए जिसमें कि गवर्नेंस समझी जा सके. क्या पाकिस्तान अब तक एक तजुर्बे के तौर पे चलता रहा है, ममलिकत एक तजुर्बे के तौर पे चली है पिछले 2.5 साल में अब तक? देखिए आसमा, एक तो वो 5 साल जो खैबर पख्तूनख्वा में इन्होंने हुकूमत की, तो एक मैं वाहिद बदकिस्मत था कौमी मीडिया पे. एक तो लोकल जर्नलिस्ट थे लेकिन उनकी तो आवाज शायद कौमी मीडिया में नहीं आ रही थी, और एक मैं वाहिद बदकिस्मत था कि जो बता रहा था लोगों को कि भाई ये जो बात कही जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा को जन्नत बना दिया गया है, ये झूठ है और ये सारा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है मीडिया के जरिए और मैनिपुलेट किया जा रहा है. वो 5 साल में यही दुहाई देता रहा और उसकी वजह से मुझे 5 अरब से ज्यादा गालियां पीटीआई की तरफ से पड़ी होंगी, क्योंकि मैं यही कह रहा था कि देखिए उधर क्या हुआ था. आप लोगों ने अपना एहतिसाब कमीशन बना दिया, उसका क्या हशर हुआ था. खैबर पख्तूनख्वा का इतना यानी प्रोपेगेंडे में बहरहाल पीटीआई को दाद देनी चाहिए कि वहां के हॉस्पिटल का बेड़ा गर्क कर दिया गया इस दौरान. लेकिन ये बात मशहूर की गई थी कि जी वहां पे हेल्थ में ये इस्लाहात हो रहे हैं, क्योंकि सारी चीजें उनकी चलती है सोशल मीडिया या मीडिया पे, सारी तवज्जो उनकी प्रोपेगेंडे पे होती है. उस वक्त ये लोग कहते थे कि हमने स्कूलों को इतना बेहतर कर दिया है कि सरकारी स्कूलों से 1 लाख 2 लाख बच्चे वो कहा करते थे
کہ وہ پرائیویٹ سکولوں سے نکال کے سرکاری سکولوں میں لائے ہیں، اور عمران خان صاحب بار بار جلسوں میں اس کا ذکر کرتے تھے، اور میں اس وقت بار بار چیلنج کرتا تھا کہ اگر مجھے کوئی 2000 بچے بھی بتا دے تو میں صحافت چھوڑنے کو تیار ہوں۔ پھر میں آج بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اصل بی آر ٹی کا حشر تو سب نے دیکھ لیا، لیکن یہ جب بلین ٹری کا کبھی اگر احتساب ہوگا تو آپ پاکستان کے بڑے بڑے فراڈز کو آپ بھول جائیں گے۔ ہاں کچھ جو تھوڑا بہت بہتری تھی بھی تو اس کی ایک جو یعنی جو موجودہ حکومت کی بنسبت وہاں کمپیریٹیولی یہ نادیدہ پن نہیں تھا، تو اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ پرویز خٹک صاحب ایک تجربہ کار اور روایتی سیاستدان تھے، آفتاب شرپاؤ صاحب اور زرداری صاحب کے تربیت یافتہ تھے، تو وہ اپنے انداز میں اس کو چلا رہے تھے۔ دوسرا ان کے ساتھ جماعت اسلامی کے تجربہ کار لوگ تھے کہ جو پہلے سے تو وہ چل گیا، لیکن ابھی کی جو صورتحال ہے صافی صاحب، مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج 2.5 سال کے بعد ہم یہ سمجھے کہ وزیر اعظم اعتراف کر رہے ہیں کہ اب تک نہیں چلا، اور پھر انہوں نے خاص کر کے کہا کہ ہمیں 1.5 سال تو لگ گیا صرف پاور سیکٹر کو سمجھنے میں، جس میں سب سے زیادہ کرائسس ہے، اور خود مانا انہوں نے کہ مجھے رات کو نیند نہیں آتی، مجھے پریشان کرتی ہے جو چیز وہ پاور سیکٹر ہے۔ گیس اس وقت دستیاب نہیں ہے، کراچی سے لے کے کر رہے ہیں، تو کیا کریں؟ اس بات کا مطلب کیا لیا جائے؟ آسما یہی تو ہمارا رونا ہے نا۔ میں ہوں، افتخار صاحب ہوں، آپ ہوں، ہم تو اگر ادھر نواز شریف بیٹھے ہوں، زرداری بیٹھے ہوں، مشرف بیٹھے ہوں، عمران خان بیٹھے ہوں، ہم نے یہی کام کرنا ہے۔ بالکل ہماری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ ہاں چونکہ ہمارا اور ہمارے بچوں کا مستقبل اس ملک سے وابستہ ہے، اس لیے ہمیں اپنی نوکری کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اس ملک کی بھی فکر رہتی ہے، اور جو اچھا کرتا ہے ہماری کوشش ہوتی ہے اپنی دانش کے مطابق کہ اس کو اچھا کہیں، اور جو برا کریں تو ہم اس کو برا کہیں۔ صحیح۔ اب میں ایک تو آپ کو لکھ کے دیتا ہوں آج، آپ ان کو 10 سال دے دے، اور 10 سال بعد بھی عمران خان صاحب 10 سال بعد آپ کی یہی بات کریں گے۔ دیکھیں یہ سب کچھ کیا گیا تھا ایک منظم پروپیگنڈے کے ذریعے، ان کو مسیحا ثابت کیا گیا تھا، اور پھر یہ کہ وہاں سب پاک شفاف لوگ ہوں گے، اور پھر یہ کہ انہوں نے ہوم ورک کیا ہوا ہے۔ حالانکہ ہوم ورک کا دیکھیں ایک اس میں بنیادی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ ان کو 10 سال دے دے کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ قیادت کے لیے جو پہلی ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ کو خود اختیاری اور خود اعتمادی چاہیے ہوتی ہے۔ ٹھیک بات ہے۔ یہ وہ جماعت ہے کہ جس کے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ہمارے لیے جماعت بھی کسی اور نے بنا دی، ہمارے لیے الیکشن بھی کسی اور نے کروا دیا، ہمارے لیے میڈیا مینج کرنا بھی۔ اب دیکھیے بالکل چونکہ ہم سب بالکل تجزیے کی بات ہو رہی ہے نا، یہ تجزیہ ہے جو افتخار صاحب نے پیش کیا پرائم منسٹر کے سٹیٹمنٹ کے بعد، اور صافی صاحب نے بھی، اور ہم جیسے طالب علم بھی یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ امید ہے پاکستان تحریک انصاف، امید تھی، امید ہے، اور پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں امید کے جو بتاتی ہیں کہ بھئی آگے جا کے ہم آپ کے لیے یہ کریں گے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں کامران مرتضیٰ صاحب، اب چونکہ امید کی بات ہو رہی ہے، پی ڈی ایم بھی ایک امید لے کے جو ہے وہ میدان کارزار میں اتری ہے، اور تیسرے مرحلے کا کل سے آغاز ہو رہا ہے ریلیوں کی صورت میں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ پریشر اپنا اس طرح بڑھا سکتی ہے، خاص کر کے ایسے دور میں جبکہ اس وقت ساری توپوں کا رخ مولانا فضل الرحمان کی طرف ہے؟ کیوں ہے ان کی طرف تمام توپوں کا رخ اس وقت؟ دیکھیے یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے نا یہ سارے معاملے کو آگے لے کے چل رہے ہیں، اور شاید اس سے پہلے بھی جو اب تک 2.5 سالوں میں جتنی بھی موومنٹ ہوئی ہے، جتنا بھی جو کچھ بھی تحریک چلائی گئی ہے، وہ ساری کی ساری مولانا فضل الرحمان کے کندھوں پہ تھی۔ تو اس وقت چونکہ وہ لیڈ کر رہے ہیں، چونکہ وہ سامنے ہیں اور سب سے زیادہ سامنے ہیں، تو اس لیے سب سے زیادہ توپوں کا رخ بھی ان کی طرف ہوا ہے۔ ان کے ساتھیوں کے خلاف نیب کے مقدمے، ان کے اپنے خلاف جو ہے نا سوال نامے، ان کے اپنے ساتھیوں کو توڑا جانا، اسٹیبلشمنٹ نے بیچ میں جو ہے نا وہ کسی نہ کسی طرح سے اپنا ہاتھ مارنا،
تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ بے سبب نہیں ہے، یہ وجہ ہے اس کی، اور وجہ یہ ہے کہ جب کوئی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بھی چیز لے کے چلتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان اس کو اسٹیبلشمنٹ پہنچانے کی کوشش کرتی ہے. ریزنز جو ہے نا اس کی آبویس ہے، پتہ معلوم ہے کہ ان کے اقتدار میں کوئی جی. لیکن آپ لوگوں کی پچھلی دفعہ جب نیب کا نوٹس ملا تو یہ کہا گیا تھا کہ ہم جو ہے وہ دھرنے دیں گے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ نوٹس واپس بھی ہو گیا. اب دوبارہ سے مولانا کے گرد جو ہے وہ گھیرا ایک طرح سے تنگ کیا جا رہا ہے. ان کے 5 بڑے کلوز ایڈز جو ہیں ان کو نوٹسز گئے ہیں، ان سے تحقیقات ہو رہی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ مولانا کسی سٹیج پہ گرفتار ہو سکتے ہیں، اور اگر وہ گرفتار ہوتے ہیں تو پھر آپ کی جماعت کا لائے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیے گرفتار ہو بھی سکتے ہیں، جو جس طرح سے فسطائیت جو ہے وہ گزشتہ 2.5 سالوں سے چل رہی ہے، جس طرح سے جو حرکتیں کی جا رہی ہیں سب کے ساتھ، باقی پولیٹیشین کے ساتھ، تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی مرحلے پہ کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ سخت قدم جو ہے وہ نیب کی طرف سے، حکومت کی طرف سے اٹھایا جائے گا، اور اس کو بیک کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ. ہم اپنی انگلی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف رکھ رہے ہیں. حکومت ہے تو وہ اس کی نمائندہ ہے، نیب ہے تو اس کی نمائندہ ہے. ان کی وجہ سے جو ہے نا جو کچھ یہ سیٹ اپ موجودہ سیٹ اپ آپ کو نظر آتا ہے تو ان کی وجہ سے. اب چونکہ ان کے اوپر زور آ رہا ہے، ان کو جو ہے نا تکلیف محسوس ہو رہی ہے، تو وہ یہ ساری حرکتیں کر رہی ہے. ہمارا تحصیل JUI کا امیر ہے، وہ تقریباً 90 دن سے وہ کسٹڈی میں ہے، اور اس میں مسلسل جو ہے نا وہ نیب جو ہے کسی نہ کسی بہانے سے وہ ڈیٹس لے رہی ہے، اور اس کو کیس کو چلنے نہیں دے رہی ہے بیل کے معاملے میں. اسی طرح سے مولانا کے باقی جو ساتھی ہیں ان کو نوٹسز آئے ہوئے ہیں. مولانا کو خود جو ہے نا ہم نے سنا ہے، ابھی تک سرو نہیں ہوا، ہم نے سنا ہے کہ کویسچنئر بھجوایا ہے، اور کویسچنئر میں وہ سوالات کیے گئے ہیں جو نیب کے پرویو میں نہیں آتے. نیب کے پرویو میں کیا یہ پارٹی فنڈنگ نیب کے پرویو میں آتی ہے؟ تو پھر عمران خان کی پارٹی کا جو وہ کیس چل رہا ہے اس کو بھی ادھر ان کو لے لینا چاہیے تھا. 2.5-3 سال سے تو وہ ایس اکبر صاحب جو ہے نا وہ معاملہ لے کے چل رہے ہیں. ادھر نیب ہم سے یہ پوچھ رہی ہے آپ کو بتائیے آپ کے پاس پارٹی کے فنڈز کہاں سے آتے ہیں. تو جاوید صاحب کو یہ نظر آتا ہے، وہ نظر نہیں آتا جو 2.5-3 سال سے 4 سال سے معاملہ پینڈنگ ہے. تو یہ جو کچھ حرکتیں ہیں ٹھیک ہے، ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اور اگر کوئی انتہائی قدم اٹھایا گیا تو پھر اس کے نتائج کے ذمہ دار بھی اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہوگی. اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک جو ہے نا اس ملک کو توڑنے کے باوجود جو ہے نا ابھی تک کچھ نہیں سیکھا. جو حرکتیں یہ کر سکتے ہیں، جو اپنا اقتدار بچانے کے لیے وہ کرتے رہتے ہیں. اچھا افتخار صاحب، جو بھی میں مولانا شیرانی اور حافظ صاحب کے اوپر تو بعد میں آتی ہوں، کامران صاحب، لیکن جو PDM کا دوسرا فیز اب شروع ہو گیا ہے، کہ تیسرا، بلکہ میں تو تیسرا ہی اس کو سمجھ رہی ہوں، کیونکہ اب ریلیاں ہیں اور اس کے بعد پھر آخری لانگ مارچ کی بات ہو رہی ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پچھلے جو 2 فیزز تھے اس میں کوئی پریشر بلڈ اپ ہوا ہے حکومت کے اوپر، اور اب جب مولانا کے اوپر کے گرد گھیرا تنگ ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ نقصان ہو سکتا ہے اگر ان کو گرفتار کیا گیا؟ دیکھیں پریشر بلڈ اپ ہوا ہے، نو ڈاؤٹ. لیکن مجھے ایک افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ PDM بھی ہمارے مسائل سے اتنی لا تعلق ہے جتنی حکومت. بالکل. حکومت کا ایشو ہے آصف زرداری اور نواز شریف خاندان، اور PDM کا ایشو ہے عمران خان. اور ہم عوام جو ہیں بیچ میں کہیں ان کی شکل دیکھتے ہیں. جس طرح آپ نے بات کی کہ آج گیس نہیں آ رہی فرام خیبر ٹو کراچی، حقیقت ہے رات کو 10 بجے کے بعد گیس نہیں ہوئی. یہ حقیقت ہے کہ بجلی کے جو قیمتیں بڑھائی گئی ہے، یہ حقیقت ہے کہ پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی، یہ حقیقت ہے کہ اقتصادی بدحالی اپنے بدترین فیز میں سے گزر رہی ہے. بے روزگاری بڑھ رہی ہے، لوگوں کی نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، مہنگائی اپنی جگہ ہے کہ ونڈے 200 روپے درجن ہو. تو یہ مسائل PDM کے مسائل مجھے لگتے ہیں. ہاں ایک موقع پر PDM نے کراچی میں، جس کا آٹا بہت مہنگا ہو رہا تھا، تو سرسری طور پہ میں وہاں پہ اسٹیج پر موجود تھا، میں نے دیکھا کچھ مقررین نے اس کو ٹچ کیا، ورنہ ان مقررین کا ٹارگٹ عمران خان ہے، اور عمران خان کا ٹارگٹ جو ہے وہ آصف زرداری اور PDM اور نواز شریف کی فیملی ہے. اچھا بڑا افسوسناک. میں افتخار صاحب ایک چھوٹی سی بریک لے لوں سر. میں بریک کے بعد دوبارہ آپ سے اور صافی صاحب سے بھی اور کامران صاحب سے بھی بات اس پہ موضوع آپ کے سامنے رکھوں گی کہ اب اس کے بعد کیا ہوگا. مثلاً استعفوں کی بات ہو رہی ہے، مثلاً ضمنی انتخابات آ رہے ہیں، مثلاً سینٹ الیکشن آنے والا ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ ایک ایجنڈے کے اوپر آگے چلے گی؟ خاص کر کے جو سٹیکس ہیں وہ PDM کے اندر جماعتوں کے مختلف ہیں. بریک کے بعد
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि पीडीएम का तीसरा मरहला या दूसरा मरहला शुरू हो गया है। साफी साहब, अब अगर मैं जो वही सवाल जो मैं इफ्तिखार साहब से करी थी और कामरान साहब से करी थी, अगर इस स्टेज के ऊपर जो कल से रैलियां भी हैं, मर्दान में पहली रैली है, अगर मौलाना गिरफ्तार हो जाते हैं तो उसका कितना इम्पैक्ट होगा, क्या असरात मुरतब होंगे? एक तो ये कि मौलाना हमारे मोहतरम है, लेकिन मेरी दिली ख्वाहिश है और किसी हद तक दुआ भी है कि वो गिरफ्तार हो जाएं। है एक तो हाँ क्यों एक तो ये है कि वो कोरोना के मामले में बिल्कुल एहतियात नहीं करते। अच्छा, तो मैं कहता हूँ किसी आराम वाली जगह पे बैठ जाएं तो कम से कम उससे तो महफूज रह जाएंगे ना। हाँ। और दूसरी बात ये है कि जरा इन लोगों को पता चल जाएगा कि किसी लीडर को गिरफ्तार करने के बाद, क्योंकि मौलाना फजल रहमान जो है वो नशाबाज शरीफ है और ना आसिफ जरदारी है, कि वो गिरफ्तार हो जाएंगे और उनके कारकुन पर आराम से बैठे रहेंगे। वो असल मजा हुकूमत को उसके बाद आ जाएगा और नैब को भी आ जाएगा। और तीसरी बात ये कि ये जो नैब है इस वक्त इस पाकिस्तान में अगर सबसे ज्यादा काबिल एहतसाब कोई बंदा है तो वो नैब का चेयरमैन है और नैब के बाकी हुकाम हैं, लेकिन कोई उनका नाम नहीं ले रहे हैं। वो खुद शीशों के घरों में बैठे हुए हैं और दूसरों पे पत्थर मार रहे हैं। तो एक तो कम से कम मौलाना जैसी शख्सियत गिरफ्तार हो जाए तो कम से कम उनकी जमात जो है इस नैब की असलियत को सामने ले आएगी। अच्छा, और दूसरा इस जो पहला मरहला था अपोजिशन की तहरीक का, उससे आपको लगता है कि कोई फायदा हुकूमत पे कोई दबाव पड़ा है? हमें तो नहीं नजर आता कि किसी किस्म का कोई दबाव है। नहीं, हुकूमत पे बहुत दबाव पड़ा था, बल्कि कुछ दिनों के में हमें बड़ी हवास बाख्तगी नजर आ रही थी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पीपल्स पार्टी को जहां इसके बनाने का क्रेडिट जाता है तो वो अब पीपल्स पार्टी ही लगी हुई है और उस पीडीएम के गुब्बारे से वो हवा निकाल रही है। एक एक स्टेप, अभी आप कह रहे थे कि मौलाना फजल रहमान पे फोकस किए हैं। मौलाना पे एक तो फोकस इसलिए है कि मौलाना जेन्युइनली इस निजाम का खात्मा चाहते हैं और पिछले 2 सालों से उनकी ये कोशिश रही। दूसरा ये भी है कि मौलाना ही ने पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, नून और इन लोगों को इकट्ठा किया हुआ है। अब पीपल्स पार्टी ने तो पहली बात तो ये कि ये जो इस वक्त हम जो कुछ इस मुल्क में देख रहे हैं ये तो जरदारी साहब का इसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन है। आप देखिए बलूचिस्तान की हुकूमत गिराना, उसमें हिस्सा लेना, फिर सेनेट इंतखाबात में खरीद फरोख्त में उनके साथ मिल जाना, फिर रज़ा रब्बानी की जगह सादिक संजानी साहब को चेयरमैन सेनेट बनवाना, फिर सदारती इलेक्शन के दौरान अगर जरदारी साहब उस वक्त वो ना करते तो पीपल्स पार्टी अपना पीटीआई अपना सदर नहीं ला सकती थी। और फिर उनकी ये कोशिश रही मुसलसल 2 साल कि वो भी इमरान खान की तरह लाडला बने और इसी वजह से उन्होंने कभी अपोजिशन को इकट्ठे नहीं होने दिया। अब खुद इजलास बुला के और पीडीएम बना दिया, उसके इनकलाबी बयानिए पे दस्तखत कर लिए, फिर वहां इस्तीफों पे भी दस्तखत कर लिए हैं, लेकिन पहला धचका लगा दिया वो धचके वाला बयान देकर। मगर साफी साहब उसकी तो एक्सप्लेनेशन काफी ज्यादा मर्तबा बिलावल साहब दे चुके हैं कि अंग्रेजी का लफ्ज सरप्राइज यूज किया था और वो सरप्राइज आपको भी पता है, हमें भी पता है कि ये धचका मरियम साहिबा को स्टेज पे भी लगा जब उन्होंने सुने कि 2 नाम जो है उनके वालिद मोहतरम ने लिए, तो ये कोई नई बात तो नहीं थी। बिलावल साहब अब बच्चे नहीं रहे, उनको जरदारी साहब ने बिल्कुल अपने रास्ते पे लगा लिया है और अभी जो राब्ते वगैरह भी होते हैं वो बिलावल साहब ही के होते हैं। अच्छा, ये जो आपने राब्ते वाली बात की है, आपके ख्याल में, आपके, सॉरी इफ्तिखार साहब आपका भी टाइम और कामरान साहब आपका भी ले रही हूं, आपके पास एक्यूरेट खबर है कि कोई डील पीपल्स पार्टी की जो है वो चल रही है? मैं ये चाहती हूं कि हम सुने कि क्या डील उनकी चल रही है इस वक्त, किस चीज के ऊपर डील पीपल्स पार्टी करेगी इस वक्त? मेरी देखें, वो पहले भी तो उनकी 2 चीजें थी, एक ये कि उनको सिंध हुकूमत का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और दूसरा उनके केसेस में रियायत दिया जाए, और जो असल मामलात होते हैं उससे मुतालिक वो पार्टी के लोगों के साथ शेयर नहीं करते। उनको खुर्शीद शाह की फिक्र नहीं होती, उनकी बाकी लोगों को, वो सिर्फ जरदारी साहब को इल्म होता है, बिलावल को इल्म होता है और फारूक नाइक को इल्म होता है। अब उसके बाद आप देखें कि जो मरियम वाला मामला था
اس پہ انہوں نے جو وزیروں کی نمائشی کمیٹی بنائی تھی، آپ نے دیکھا نہیں کہ کس طرح ایک دوسرے کو انہوں نے ایکوموڈیٹ کیا، کمپنسیٹ کیا. پھر استعفوں والی بات، ایک طرف آپ جا کے لاہور میں استعفوں کے اس پہ دستخط کرتے ہیں، اور پھر ضمنی الیکشن جو 3 حلقوں کے ہیں، تو پاکستانی لوگ بے وقوف ہیں. اس کے لیے آپ الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اچھا میں کوئکلی سر، بالکل آپ کی بات درست ہے کہ اپوزیشن ایک طرف استعفے کی بات کر رہی ہے، دوسری طرف جی میری بات سنیں. جی اگر آپ استعفے دینے میں سنجیدہ ہیں تو پھر آپ 3 حلقوں کے ضمنی الیکشن میں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ لوگوں کو کیا پتہ نہیں ہے؟ تو اس کی وجہ سے حکومت کو بھی حوصلہ ملا، اور اس کی وجہ سے پی ڈی ایم کے سپورٹر کے حوصلے بھی ٹوٹ گئے کہ یار یہ پیپلز پارٹی جو ہے نہ استعفے دینا چاہتی ہے. میں کوئکلی کامران صاحب آپ کے پاس آتی ہوں، کیونکہ یہ استعفوں کا معاملہ ہے اور افتخار صاحب نے بڑا لمبا کور کیا ہوا ہے سارے پولیٹیکل پروسیس کو. میں اس پہ بھی آؤں. اگر پیپلز پارٹی یا اپوزیشن یہ استعفے یہ الیکشن نہیں لڑتی، اور اگر وہ سینٹ کے الیکشن بھی نہیں لڑتی، تو کیا یہ سنگل لارجسٹ پارٹی کے لیے ایک واک تھرو نہیں دیا جائے گا اس کو، پی ٹی آئی کو، کہ وہ بن جائے سینٹ کے اندر بھی اور ادروائز بھی؟ کیا یہ پولیٹیکلی کریکٹ فیصلہ ہوگا کہ آپ ضمنی انتخاب بھی چھوڑ دیں اور آپ سینٹ الیکشنز بھی چھوڑ دیں؟ افتخار صاحب دیکھو، سلیم نے جو پوائنٹ ریز کیا ہے وہ بھی بڑا ویلڈ ہے. یہ ساری باتیں تو سیاستدانوں کو سوچنی چاہیے تھی نا. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کو نہیں پتا تھا کہ مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں؟ کیا ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ رضا ربانی نے خط لکھا ہوا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ ضمنی انتخابات کروائے جائیں؟ جب ان 2 حقیقتوں کو انہیں علم تھا تو انہیں پھر جو استعفوں کی ڈیٹ جو ہے، یا استعفوں کے بارے میں یہ تاثر دینا کہ آج آئے اور صبح آئے اور شام آئے، یہ ڈیٹ نہیں دینی چاہیے. ان کو ڈیٹ دینی چاہیے تھی سینٹ کے الیکشن کے بعد کی، کیونکہ سینٹ کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کو لوز کچھ نہیں کرنا. سینٹ میں اس کی نشستیں اتنی رہیں گی، ایک آدھی شاید بڑھ جائے. سب سے زیادہ لوز کرے گی کے پی کے میں پی ٹی آئی، اور پنجاب میں لوز کرے گی اپنا مسلم لیگ. تو سوال ہے کہ کیا یہ علم میں نہیں تھا؟ اگر علم میں تھا تو استعفوں کی بات ضرور کرتے، لیکن ان 2 چیزوں کو سامنے رکھ لیتے. اچھا، اب اس کے اوپر لیگلی پوچھ لیتے سر. کامران صاحب، جو افتخار صاحب بات کر رہے ہیں، افتخار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. اگر سندھ اسمبلی پیپلز پارٹی چھوڑتی ہے تو پیپلز پارٹی کو نقصان نہیں ہوگا سینٹ کے لیے؟ وہ سیکنڈ لارجسٹ پارٹی نہیں ہوگی؟ ہوگا نا سر. تو پھر کامران صاحب کون سینٹ چھوڑے گا، کون اپنی حکومت چھوڑے گا؟ کے پی سے کبھی پی ٹی آئی نے نہیں چھوڑا تھا. اگر پنجاب حکومت جی سر ان کا ڈیول ایڈوکیٹ آسما، میری بات سنو جی. ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ آگے لے کے جاؤ. میرا یہ پوائنٹ ہے کہ کیا پیپلز پارٹی کو ان دونوں تاریخوں کا پتہ نہیں تھا؟ کیا پیپلز پارٹی کو یہ نہیں پتا تھا کہ 31 مارچ کو الیکشن ہوں گے؟ سر لیکن پیپلز پارٹی نے تو یہ شروع ہی نہیں کیا. یہ تو مریم نواز صاحبہ نے شروع کیا اور مولانا نے شروع کیا. یہ تو پیپلز پارٹی نے استعفوں کی بات تو نہیں کی تھی. یہ تو آن دا ریکارڈ ہے. بلاول نے ان کے ساتھ دستخط کیوں کیے؟ ہاں، دستخط والی بات درست ہے. کامران صاحب سر سوری، یہ ہم اپنی بات کرنا شروع ہو گئے. ذرا آپ بھی بتا دیں اس میں کہ کیا پوزیشن کیا ہو سکتی ہے سینٹ الیکشنز کے اندر؟ اس میں پیپلز پارٹی نے ایگری کر لیا تھا، مگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ واک اوور مل جائے گا. نہیں، ایسا نہیں ہوگا. دیکھیے، یہ گرتا ہوا نظام ہے. لوگوں کو اس وقت جو ہے نا، وہ پہلے بھی اسی طرح سے ہوتا آیا کہ ہر طرح سے جو ہے نا الیکشن ہائی جیک ہوتا تھا، مگر اس دفعہ جو ہے نا وہ زیادہ ہی ہو گیا. کچھ ضرورت سے زیادہ انہوں نے کر لیا، اور یہ تقریباً گرنے والا ہے. اور اگر ایک دفعہ ریزگنیشن آ گئے تو اس کے بعد یہ سنبھل نہیں پائے گا. اب ایک پروپوزیشن بناتے ہیں کہ فرض کریے کہ پیپلز پارٹی اسمبلی توڑ دیتی ہے، صوبائی اسمبلی سندھ کی توڑ دیتی ہے، تو اس کے بعد اگر پھر الیکشن ہوتے ہیں تو پھر بھی وہاں پیپلز پارٹی آئے گی. اس وقت جو ہے نا سینٹ کے الیکشن رک جائیں گے، اور اس کے بعد بھی جب وہ حکومت چھوڑ کے جائے گی اس کے بعد نگران سیٹ اپ آئے گا. مگر اس وقت تک بھی صورتحال یہی ہے کہ پیپلز پارٹی ہی انٹیریئر سندھ سے کامیاب ہوگی. اور زیادہ سے زیادہ اگر کوئی فرق پڑے گا تو وہ صرف کراچی کی سیٹوں پہ کچھ فرق پڑے گا، اور وہ جو فرق پڑے گا وہ پی ٹی آئی کو پڑے گا، نہ کہ کسی اور کو پڑے گا. تو معاملہ جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی لیکن کامران صاحب یہ اس صورت میں ہوگا جب آپ کہیں گے کہ آزاد، شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات ہوں گے. اس بات کی گارنٹی کون دے گا کہ اب اگر استعفے ہوتے ہیں تو نیکسٹ جو الیکشن ہوگا وہ غیر جانبدارانہ ہوگا؟ اب شاید یہ ان سے ممکن نہیں ہے. اب اس وقت ایک اپریہنشن جو فیل کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ کمٹمنٹ ہے وہ ایک آگے کی.
آگے کی کمٹمنٹ یہ ہے کہ مجھے جو ہے سینٹ میں الیکشن دلواؤ، میں آپ کو کچھ اپائنٹمنٹس دوں گا. پہلے تو ایکسٹینشن والے معاملے تھے نا، اب اپائنٹمنٹس والے معاملے بھی ہیں. اس طرح کی کوئی معاملات بھی بیچ میں ہیں. مگر یہ جو ہے نا، یہ میرا خیال ہے کہ انف از انف، بہت ہو گیا ہے اس قوم کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ بہت ہو گیا ہے. اس کو اب آگے چلنا ہے اور دستور کے مطابق ہی چلنا ہے. تو یہ انشاءاللہ چلے گا. اب ان کے ہاتھ میں اب یہ نہیں آئے گا کہ آپ جس طرح سے مرضی مینیورنگ کر لیں. جتنا انہوں نے اداروں کو بدنام کرنا تھا وہ بدنام کر چکے، جتنا انہوں نے رسوا کرنا تھا رسوا کر چکے. اور وہ رسوائی کے ذمہ دار وہ ہیں جنہوں نے مداخلت کی تھی، رسوائی کے ذمہ دار وہ ہیں جو ان اداروں کے پیچھے چھپ رہے ہیں. اچھا ٹھیک، اس رسوائی کے ذمہ دار قطعاً نہیں ہے. آج دستور کے دائرے میں چلے جائیں، ہمارے سر آنکھوں پہ، ہم اپنے گلے لگائیں گے، ان سے پیار کریں گے. آج قانون کے دائرے میں. جی افتخار صاحب، میرا یہ سوال ہے کہ اگر پنجاب سے پاکستان مسلم لیگ نواز اپنی صوبائی نشستیں خالی کر دیتی ہے، 162 کے قریب ہیں، تو کیا پنجاب میں نقصان نہیں ہوگا پاکستان مسلم لیگ نواز کا ایون سینٹ الیکشن میں؟ ہاں سر یہ بظاہر نقصان لگے گا، یہ بظاہر نقصان لگے گا. انفیکٹ اس کے بعد پاسبل نہیں ہے. جب آپ فرض کر لیجئے تقریباً آدھی نشستیں خالی کر دیتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے نا اس الیکشن کے اوپر کس کا اعتماد رہے گا؟ یہ بھی تو اداروں کے اندر یہ بھی تو اکاؤنٹیبل ہے نا. یہ ان کے اوپر بھی کوئی پریشر ہوگا کہ یہ سارا کچھ یہ جو تماشا لگا ہوا ہے تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے، 2-4 بندوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو وہ اچھا کامران صاحب، ویسے ابھی تک تو پریشر کسی نے بالکل آپ احترام کے ساتھ، ابھی تک تو پریشر کہیں نہیں لگا کہ گلگت بلتستان کے انتخابات ہوئے، کبھی کوئی کسی جگہ آپ کو پریشر فیل ہوا ہے؟ میرا تو خیال ہے کہ نہیں ہوا. مگر اگر آپ کہتے ہیں کہ پریشر اب بڑھے گا تو وہ کیسے بڑھے گا؟ لانگ مارچ کیسے ہوگا؟ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ بہت معتبر تجزیہ کار بھی ہیں اور سیاستدان بھی اور لائر بھی ہیں. ہم پوچھیں گے کہ لانگ مارچ کے بعد کی صورتحال یا لانگ مارچ سے پہلے کی صورتحال. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. افتخار صاحب، اب چونکہ پروگرام کا آخری حصہ ہے تو ایک تو پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے وہ اب جب داخل ہو جائے گی ریلیوں میں، جگہ جگہ چھوٹے چھوٹے جلسے جلوسوں میں، اور اس کا کوئی اثر پڑے گا؟ کتنا پڑے گا؟ اور پھر لانگ مارچ تک کی انوائرمنٹ کس حد تک اوپر جا سکتی ہے کہ حکومت سوچے کہ اب ہم نے ان سے بات کرنی ہے یا ہم نے استعفیٰ دینا ہے؟ میں آپ کو ایک صاحب بات بتا دوں سر، لانگ مارچ اتنا امپریسو نہیں ہوگا. اچھا، یہ تو آپ نے ورڈکٹ دے دی نا؟ یہ میں نے اپنا ورڈکٹ دے دیا نا. ایک پولیٹیکل طالب علم رہا ہوں، خود پولیٹیکل ایکٹیوسٹ رہا ہوں، اور 20 سال میں صحافی رہا ہوں. بالکل، لیکن سر اس کے بعد تو پھر حکومت اور مضبوط ہو جائے گی اگر ایسا ہوتا ہے. تو ہمیشہ میں نے تو کبھی ٹویٹ بھی کیا ایک دفعہ ہے کہ کسی کی کمزوری دوسرے کی طاقت بن جاتی. تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ کیا عوام کی بات کریں گے تو لانگ مارچ کامیاب ہوگا. عوام ان کو تب ہار پہنائیں گے گلے میں جب یہ ان کی بات کریں گے، لڑکوں کی، مزدوروں کی، کسانوں کی، طالب علموں کی، نوجوانوں کی، ڈاکٹرز کی، نرسز کی. ان کی بات کریں گے تو لوگ ان کے ساتھ گلی محلوں سے نکل کے آ کے جی ٹی روڈ پہ شامل ہو جائیں گے. اور باقی رہا کر سیاسی ورکر کا مارچ کرنا ہے تو وہ بیچارے مجبوری کے تحت ایم این اے اور ایم پی اے اپنے جو ٹکٹیں ہیں وہ لے کے چلیں گے. اب تو بدقسمتی ہے کہ ایم این اے اور ایم پی اے کا جو خاندان کے 100 بندہ وہ بھی جانے کو تیار نہیں ہے. 100 آدمی لے کے بھی خاندان کا آدمی چلے تو ایم این اے ایک اور نیچے 2 ایم پی اے. اچھا، اب صافی صاحب بالکل جو افتخار صاحب نے تو کہہ دیا، ہاں افتخار صاحب نے کہہ دیا کہ مجھے نہیں نظر آتا یہ کامیاب ہوگا. پارٹیوں کے اندر ٹوٹ پھوٹ، جیسے شیرانی صاحب کا بولنا، حافظ صاحب کا بولنا، اور پھر اس کے بعد آپ کے خیال میں جی سر پلیز ایسے نہیں. میں نے یہ نہیں کہا کہ پارٹیوں کے اندر توڑ پھوڑ ہے. نہیں، میں کہہ رہی ہوں، میں سوال پوچھ رہی ہوں، آگے اگلا سوال پوچھ رہی ہوں. تو آپ کو کیا لگتا ہے لانگ مارچ کے حوالے سے صافی صاحب؟ دیکھیے، لانگ مارچ بالکل فیصلہ کن ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 2-3 ریکوائرمنٹ ہے. ایک تو افتخار صاحب کی جو بات ہے کہ دیکھیں ان کو اپنی ان سیاسی جماعتوں کو اپنے آپ کو عوام سے جوڑنا ہوگا. بالکل، جو عوام کے مسائل ہیں. اب اگر آپ مریم صاحبہ صرف اپنے خاندان اور اپنے والد صاحب کی گرفتاری، رہائی سے، بلاول کی سیاست صرف زرداری صاحب کے کیسز اور اس کے گرد گھومتی ہے اور دوسرے کر تو اس پہ پھر کیا ہے؟ مثلا یہ پچھلے 2 سالوں میں اس ملک کے کون سے طبقے کو
बुरी तरह मार नहीं पड़ी। अभी 2 दिन से यहाँ पे टीचर आए हुए थे ना, बनी गाला के सामने एहतजाज कर रहे थे, कोई एक पॉलिटिकल लीडर उनके गम में शरीक होने के लिए वहां पे गया? तो एक तो ये है कि इनको सिर्फ अपनी जात की सियासत छोड़ के अगर अवाम के इश्यूज की बुनियाद पे सियासत शुरू करे। दूसरा, ये पार्टियां जमहूरियत की बहाली के लिए और सिविलियन बालादस्ती के लिए, लेकिन इन बड़ी पार्टियों के अंदर रत्ती भर जमहूरियत नहीं है। मुस्लिम लीग नून डील करती है या फिर इनकलाबी रास्ता अपनाती है तो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम के सिवा किसी को पता नहीं होता। कभी ख्वाजा आसिफ को ऑन बोर्ड लेते हैं। पीपल्स पार्टी के अंदर जरदारी साहब, बिलावल और फारूक नाइक के सिवा किसी को पता नहीं होता। अपनी सेकंड टियर की लीडरशिप से भी मशवरा नहीं करते। तो एक तो अब यानी मसलन आपसे और हमसे लोग पूछते हैं, जब एक्सटेंशन को वोट दे रहे थे तो आप यकीन जानिए कि मुस्लिम लीग नून के बड़े बड़े लीडर हमसे पूछ रहे थे कि हमारी लीडरशिप की क्या बात हुई है। अच्छा, अब जब मियां साहब ने नाम लिए और इनकलाबी, तो भी लोगों से एक दूसरे से पूछते हैं। तो एक तो इनको अच्छा, ये यही इल्जाम जो है वो अच्छा साफी साहब, कामरान साहब से पूछूं, यही इल्जाम शिरानी साहब और हाफिज हुसैन? जी सर, एक नुकता लॉन्ग मार्च के हवाले से जी, कि देखें लॉन्ग मार्च फैसला कुन हो सकता है उस सूरत में कि ये लोग इस्तीफे दे दे, क्योंकि इस्तीफों की सूरत में एक तो ये कौम को ये मैसेज मिल जाएगा कि ये लोग संजीदा है। दूसरा, खुद इनके एमएनएज और एमपीएज जब तक उनके ये स्टेक्स हैं तो वो एक्टिव नहीं होंगे। तो मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो या कोई और जमात, उसके एमपीए और एमएनए का रवैया तब सही अपोजिशन वाला बनेगा जब वो इस्तीफे देके अपने स्टेक्स छोड़ देंगे। कामरान साहब, आपकी पार्टी के अंदर भी प्रेशर है और हाफिज साहब ने कहा कि जमात मौलाना भी सिलेक्टेड हैं। क्या जो बात साफी साहब कह रहे हैं, जब तक आप पार्टियों के अंदर जमहूरियत नहीं होगी मामला आगे नहीं बढ़ेंगे? और फिर लॉन्ग मार्च पे आप क्या कहते हैं, कामयाब होगा कि नहीं होगा? हाफिज साहब तो कल तक जमात की तर्जुमानी कर रहे थे। कल तक तो उनको ये याद नहीं था कि जो है ना मौलाना सिलेक्टेड हैं। जब उनको जो है ना ये हफ्ते 10 दिन से 15 दिन से जो है ना ये बातें याद आने लग गई, जब गवर्नमेंट की चीखें निकल रही हैं, या जब उनको जो है ना ये पता चलने लग गया कि वो मामलात आगे बढ़ रहे हैं, तो ये हाफिज साहब ने तो अभी ये बात शुरू की है। कल तो मौलाना तो अनअपोज आए थे, किसी ने उनके सामने जो है ना ये भी जुर्रत नहीं की थी कि वो उनका मुकाबला करते। तो ये बात, ये कहना इस स्टेज पे, और उन लोगों का, उन दोस्तों का कहना मुझे आज भी एहतराम है। शिरानी साहब का भी एहतराम है, हाफिज साहब का भी एहतराम है, और कुछ और दोस्त हैं जो केपीके से भी जो है ना वो भाइयों के हाथ में आ गए हैं। तो जो लोग भी आए हैं वो उन सब का एहतराम के साथ। मैं कल आप कहाँ थे जब मौलाना इलेक्ट हुए थे? उस वक्त कहाँ पे थे? उनको तो कोई अपोज करने वाला नहीं था, उनके तो मुकाबले में कोई कैंडिडेट नहीं था। तो जब उनको जो ये लोग इकामोडेट नहीं हुए, या उसमें से एक दो हजरात जो है ना वो इकामोडेट हो गए, और आज मौका आया जब मौलाना एस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़े हैं, तो इस तरह की बात शायद उनको अच्छी नहीं लगती, उनके मुंह से अच्छी नहीं लगती। वो हमारे बुजुर्ग हैं, उनको मौलाना के साथ कंधे से कंधा मिला के चलना चाहिए था इस वक्त में, बजाय ये कि उसमें जो है ना उनकी कुर्सी खींची जाए, उनकी जिस चीज पे वो खड़े हो या जिस चीज पे बैठे हो उसको गिराने की कोशिश की जाए। कामरान साहब, एक नुक्ता साफी साहब का भी शिरानी साहब के हवाले से। जी देखिए, जो जेयूआई की क़यादत के इंतखाबात हुए हैं वो 2019 में हुए हैं और अभी 2020 खत्म होने को है, और उसके लिए जो सक्कर में इजलास था उसमें खुद शिरानी साहब स्टेज पे बैठे हुए थे। ठीक, तो अगर वो इलेक्शन नहीं था, सिलेक्शन था, तो ये बात फिर कामरान साहब की बिल्कुल वजह कि भाई महीना नहीं, 2 महीना नहीं, साल गुजर गया, 1.5 साल गुजर गया, उसके बाद उनको याद आ रहा है। तो उन्होंने तो बता दिया कि कुछ हलकों में ये, इसका मतलब ये कि मामला कुछ और है। हाँ, बस वो मामला। कामरान साहब, आखिरी जुमला, लॉन्ग मार्च आपके नजदीक कामयाब होगा कि नहीं? क्योंकि क़यादत तो मौलाना ने करनी है। ये दो चीजों को, बल्कि 3 चीजों को साथ लेके चलना चाहिए। इसमें पब्लिक के इश्यूज को, जिस तरह से साफी साहब ने कहा कि जो पब्लिक के प्रॉब्लम्स हैं उनको साथ लें, और द मोमेंट जो ना लॉन्ग मार्च शुरू हो उसके साथ साथ 5-5, 10-10 इस्तीफे जो ना रोज के शुरू कर दें। वो सबमिट करते जाएं स्पीकर्स के सामने, या अगर सेनेट से भी करने, अगर ये भी डिसाइड हो गया तो सेनेट में चेयरमैन के सामने। तो ये जो है ना ये खुद ब खुद जो है ना इसमें जो है ना वो ग्रेविटी इसकी बढ़ती जाएगी, लोगों को इसमें संजीदगी भी नजर आने लग जाएगी, और मोमेंटम भी बढ़ेगा। एक हफ्ता जो है ना वो मुकाबला नहीं कर